मौसम सरमा की इब्तदा, अमराज और आर्ज़े और एहतियाती तदाबीर। मौसम सरमा की इब्तदा और मौसम बहार की इब्तदा में तकरीबन एक जैसे अमराज और आर्ज़े और बुखार लाहक हुआ करते हैं, क्योंकि ऐसी सूरत में अबदान और माहौल में रतूबत की कसरत होती है। क्योंकि मौसम सरमा के पहले मौसम ख़ज़ां और मौसम गर्मा की बारिशों की रतूबत की कसरत और एहतबास होता है, जो माहौल सूरज की हरारत से ताफ़ुन पज़ीर हो जाती है, और यही हालत मौसम बहार की इब्तदा में होती है कि मौसम सरमा की सर्दी और बारिशों की वजह से रतूबत की कसरत होती है, तो बहार की आमद से माहौल में सूरज की गर्मी निस्बतन बढ़ने लगती है, तो इस वक्त भी रतूबत में ताफ़ुन और सरांट पैदा हो जाती है। वैसे फ़ितरी तौर पर भी मौसम बहार जमे दबे और रुके हुए मादे तहलील करने शुरू कर देता है। चूँकि इस वक्त हरारत कमज़ोर और हल्की होती है, तो इससे भी रतूबत में ताफ़ुन व ख़मीर पैदा होकर नमू की कैफियत पैदा हो जाती है। कई किस्म के बुखारों और आर्ज़ों मसलन मलेरिया, कोरोना, लाल बुखार, मुहर्रका, मावी मेदी, टाइफाइड, डेंगू, खसरा, मोतिया, चिचक व जदरी, खारश की इकसाम, दुम्मल, गाढ़, खून पीप वाले बड़े फोड़े, बवासीरी, मसे, फूल जाना वगैरह का असबाब बन जाता है। अगर मौसम ख़ज़ां और सरमा में बारिशें मुनासिब तौर पर होती रहें तो फिर ये मौसम भी सेहत के लिए अच्छे होते हैं। याद रहे कि ये रतूबती, तस्कीनी और ताफ़नी मौसमी अमराज होते हैं और असाबी तस्कीनी अमराज होते हैं। इनका इलाज असाब को तहरीक देकर रतूबात का अखराज करना होता है। माहौल में खुश्की, आलूदगी, धुआं, स्मोग और हवा व फ़िज़ा में आलूदगी ज़्यादा है, जिसकी वजह से नज़ला, ज़ुकाम, सर बारी और फिर जिस्म में टूट फूट व दर्द और मुख्तलिफ़ किस्म के बुखारों का असबाब बन रहा है। ये अमर भी याद रहे कि बुखारों की मुख्तलिफ़ अक़साम मादा व रतूबत की कमी बेशी, गिल्ज़त व लज़ोजत और मकामात के मुख्तलिफ़ होने की वजह से होते हैं। मुख्तलिफ़ मकामात की सूरतें इस तरह होती हैं कि जिस्म के मुख्तलिफ़ अज़ा के असाबी टिश्यूज़ में सकून होकर वहाँ की रतूबात और दूसरे मादे रुक कर मुतफ़न हो जाते हैं, और ताफ़ुन में जरासीम पैदा होना एक फ़ितरी इलाजी अमल है। इसीलिए मुख्तलिफ़ मकामात और ताफ़ुन की नौइयत की वजह से जरासीम भी मुख्तलिफ़ इक़साम के होते हैं। इसी को जदीद मेडिकल साइंस इनकी हर नई सूरत को नए नए जरासीम और अमराज का नाम देकर आवाम को गमराह करती रहती है और अपनी जदीद वैक्सीनेशन अदविया बेचती रहती है, जो वक्ती फ़ायदा के साथ साथ जिस्मानी टिश्यूज़ में मज़ीद नए जहर पैदा करके टिश्यूज़ की साख को भी ख़राब कर देती हैं और फिर नए और पेचीदा व अज़ियतनाक अमराज भी पैदा कर रही हैं। इस मौसम के अक्सर ऐसे बुखारों की इब्तदा लर्ज़ा और सर्दी से होती है। बदन जल्द गर्म नहीं होता, प्यास अक्सर नहीं होती, बदन ढीला व कमज़ोर, चेहरे पर बुरबराहट, मुंह में बलगम और थूक की ज़्यादती, कभी कै और असहाल, पेशाब की कसरत और रंगत सफ़ेद या सफ़ेदी माइल जर्द, या कभी डेंगू व टाइफाइड की सूरत में सुर्खी माइल जर्द होता है। ये अक्सर ऐसे लोगों को होते हैं जिनके मिजाज में सर्दी और तरी होती है और कमज़ोर क़ुव्वत मुदाफ़त रखते हैं, या मेहनत ज़्यादा, ग़िज़ा व आराम कम करते हैं और मौसमी तग़य्युरात के लिहाज से कपड़े नहीं पहनते। मसलन अब नवंबर 2025 के मौसम में जो सर्दी है जो कि खुश्की की तरफ माइल है, शाम, रात और सुबह के वक़्त ठंडक ज़्यादा होती है, लिहाजा इन औक़ात में सब लोग जिस्म को गर्म रखने के लिए जराबें, जर्सी, गर्म टोपी और रात को दोहरा कंबल या रज़ाई लेकर सोएं, ताकि सोते हुए जिस्म का टेम्परेचर पूरा रहे। नींद भी भरपूर आएगी, दिन की थकावट भी दूर होगी और फ्रेश होकर जागेंगे और अगले दिन भी फ्रेश व ताज़ा दम रहेंगे। इसी तरह मोटरसाइकिल इस्तेमाल करने वाले हज़रात जराबें, बंद जूता, जर्सी, जैकेट, मास्क, हेलमेट पहनें और घर आने पर गर्म पानी से गरारे करें, ताकि ठंडक के असरात ज़ाइल होकर गला व नाक साफ़ हो जाएं और आप ताज़ा दम व तवाना हो जाएंगे। सांस आसान हो जाएगी इंशाअल्लाह।
بے احتیاطی کرنے سے اس موسم کے بخار لمبے ہو جاتے ہیں، ان میں وقفہ بھی نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے۔ کبھی کم ضرور ہوتے ہیں لیکن اترتے نہیں اور پھر تیز ہو جاتے ہیں، اکثر مہینوں رہتے ہیں۔ اس قسم کے بخاروں میں تسکین اعصاب اور رطوبات ہوتی ہے۔ یہ ڈینگی اور ٹائیفائڈ اور خسرہ و چیچک، مسوں کا پھولنا اور درد کرنا اقسام کے بخار ہوتے ہیں۔ ان میں خشکی اور غیر طبیعی صفرا کی زیادتی ہوتی ہے اور عضلات میں تحلیل و ضعف ہو جاتا ہے، اور بلغم و رطوبات، پلازما WBC اور پلیٹلیٹس کی کمی ہو جاتی ہے۔ ان کا علاج دماغ و اعصاب کو تحریک دینا، رطوبات اور بلغم پیدا کرنا اور خون پلازما یعنی تری بڑھانا اور خارج کر کے خون میں ملانا ہے۔ اس مقصد کے لیے تر گرم و تر سرد ادویہ و اغذیہ دیں، مثلا دودھ، دیسی گھی یا روغن زیتون والا جو کا دلیہ، ساگو دانے کی کھیر، مربع گاجر، فرنی، تلبینہ یا گاجر، شلجم، کھیرے، کدو، ٹینڈے وغیرہ کے سالن، ہلدی، دیسی گھی زیادہ ڈال کر دیں۔ دوائی کے طور پر ہلدی و شیر عشر والا تریاک 1:7 کی نسبت سے، یعنی کہ ہلدی 7 حصے ہو، یہ شیر عشر 1 حصہ، اور ہلدی ملٹھی، سونف برابر کا سفوف 3 تا 5 گرام 4 بار روزانہ دیں۔ یہ بات بھی یاد رہے کہ تمام قسم کے بخاروں میں حرارت غریبیہ کار فرما ہوتی ہے، جو خشک، گرم، عضلاتی، غدی، دخانی، کاربینی، تعفنی اور تیزابی اور اکالی مزاج کی ہوتی ہے، جو جسم کو تحلیل و کمزور اور لاغر کر دیتی ہے۔ اس لیے سب بخاروں کی حالت میں جسم میں کمزوری و نکاہت اور ہزالی، جسم کا تحلیل ہو کر دبلا ہونا کیفیت پیدا ہو جاتی ہے، بھوک بند ہو جاتی ہے۔ لہذا ہر بافت کی تحلیل کو تسکین دینے کے لیے اسی قسم کی مسکن و مرتب یخنی قسم کی کراری و مشتہی غذائیں دیں۔ یہ بات بھی یاد رہے کہ ملیریا، کرونا اور ان کی تمام اقسام میں تسکین کبد، جگر میں سکون اور رطوبت ہونا ہوتا ہے، بلغم و رطوبات کی زیادتی ہوتی ہے، صفرا اور حرارت کی کمی ہوتی ہے۔ تسکین اور رطوبات کی وجہ سے جگر اور تلی بڑھ جاتے ہیں۔ ان کا علاج جگر کو تحریک دینا، حرارت پیدا کرنا اور صفرا پیدا کرنا ہے۔ اسی مقصد کے لیے پہلے خشک گرم اور گرم خشک اغذیہ و ادویہ و تدابیر اختیار کریں۔ مثلا لونگ 1 حصہ، دارچینی 2 حصے، جائفل 3 حصہ، سفوف بنا کر 3 تا 5 گرام دن میں 4 بار روزانہ ہمراہ انہی چیزوں کے قہوہ سے دیں، اور قبض کی صورت میں انہی میں نصف وزن تمہ ملا لیں اور رات کو 1 خوراک ہمراہ قہوہ دیں۔ اگر سردی و لرزہ کی شدت ہو یا جلدی دوا کا اثر لینا ہو تو پھر مذکورہ نسخہ میں پارا 1 حصہ اور گندک آملہ 7 حصہ اور حب الملوک 1 حصہ اور نمک خوردینی 1 حصہ کا سرما جیسا باریک سفوف 4 چاول تا 8 چاول برابر ملا کر دیں، اور غذا میں گوشت والے کرارے سالنوں سے تھوڑی سی روٹی دیں، جسم کو گرم رکھیں۔ یہ بات بھی یاد رکھیں کہ دکھ، مزمن صورت اور بتدریج دبلا کر دینے والا بخار، TB وغیرہ میں اعصابی ٹیشوز کی تحلیل، رطوبت کی کمی، خون پلازما اور رطوبت غریزیہ کی کمی ہوتی ہے، اور عضلات میں تحریک، غدد میں تسکین ہوتی ہے۔ اس کا علاج تحلیل کے مقام یعنی اعصاب میں تسکین دینا ہے، اور کسی بھی مقام پر تسکین رطوبات سے آتی ہے، لہذا دک میں غدد کو تحریک دے کر رطوبت پیدا کرنا، اعضاء میں ترشح کرانا ہے۔ اس مقصد کے لیے اعصابی غدی محرک شدید اور تریاک دیں، اور تر گرم تر سرد اغذیہ دیں جو ڈینگی کے علاج کے ضمن میں مذکور ہیں۔ ان میں غذا کے طور پر تر گرم اغذیہ مثلا بادام، 4 مغز، مصری برابر وزن اور دودھ میں حلوہ بنا کر دیں، گاجر کا مربع یا حلوہ کھوئے والا دیں، سری پائے دیں، بطور پانی سونف، سبز الائچی کا قہوہ دیں۔ شکریہ۔